बार बार लाशों का जिक्र हो रहा है, हमें नंबर बता दें कि वो 1200 है या 12 है या 10 है या 11 है, क्योंकि इनको खुद नहीं पता। और ये जो बार बार एक बयानिया बनाया जा रहा है, ये झूठ तब बोला जाता है जब आपको एग्जैक्ट नंबर नहीं पता होता। झूठ बोला है तो जाए अदालत में हमारे खिलाफ दरखास्त दे दे कि हमने गलत बयानिया अल्फी जमा किया है। आप एक बयानिया बिल्ड करते हैं कि ये लाशें, अगर ये वाकया असल होता तो ये एक नंबर पे बात करते, इनके 10 रहनुमा 10 नंबर ना देते कि जितनी लाशें गिरी हैं या इतनी गिरी हैं। साहब आपको बताएं वो गुमराह करते रहे, झूठ बोलते रहे, और लाशें भी आपने गायब की। गुमशुदा अफराद अभी तक वापस नहीं आए और आके ऐवान में डटाई से झूठ बोल रहे हैं। इन्होंने कहा कि हम आपको बताते हैं कि जी इनको तो पता ही नहीं कितने लोग हैं। मैं जरा इनको नाम पढ़ के सुनाती हूँ, ये जितने मर्जी सुमन बुकमन हो जाएं, फर्क तो इनको कोई नहीं पड़ना। मुझे पता है कि ये खैर से हुकूमत जो है 8 फरवरी को वोट चोर भी थी, इलेक्शन चोर भी थी, मैंडेट चोर भी थी, अब तो ये लाश चोर और कफन चोर भी हो गई है। इन्होंने सानिया मॉडल टाउन किया था, 16 घंटे इन्होंने ऑपरेशन किया था, हमला खवातीन के मुंह के ऊपर इन्होंने गोलियां मारी थी, तब भी इन्होंने कहा था कि कोई वाकया नहीं हुआ था और सारे सबूत दुनिया के सामने थे। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, असेंबली में शेर अफजल मरवत साहब और अता तारड़ के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। नाज़रीन ये गुफ्तगू मुलाहिज़ा कीजिए। सर सवाल तो हम इनसे करते रहेंगे, सवाल हमारा आज भी यही है डंके की चोट पे कि 26 नवंबर को निहत्ते लोगों के ऊपर डी चौक में आपने गोली क्यों चलाई। ये सवाल सर हम आपसे करते रहेंगे। 26 नवंबर को स्पीकर साहब, 26 नवंबर को सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही नहीं, पूरे पाकिस्तान से लोग आए, वो निहत्ते लोग थे और वो वहां पे डी चौक में पाकिस्तान का कौमी तराना पढ़ रहे थे। इन लोगों ने पीएमएलएन की हुकूमत है उनको ऊपर भी गोलियां चलाई। हम पूछ सिर्फ ये रहे थे कि गोली किसने चलाई है, उसके भी डिनाइल में चले गए। ये जरा सुने स्पीकर साहब, सरदार शफीक लूंड जिसका डेरा गाजी खान से ताल्लुक शहीद हो गया, अनीस सती शहीद जिसका मरी से ताल्लुक शहीद हो गया, इमरान अब्बासी शहीद जिसका हरीपुर से ताल्लुक शहीद हो गया, मोहम्मद इलियास शहीद और अगजई जो कि कोहाट से ताल्लुक है वो शहीद हो गया, मलिक सदर अली शहीद जिसका मर्दान से ताल्लुक शहीद हो गया, मोहम्मद अली शहीद जिसका 4 सदर से ताल्लुक शहीद है, अब्दुल रशीद शहीद किला सैफुल्ला से उसका ताल्लुक सर शहीद हो गया, अहमद वली शहीद जिसका पेशीन से ताल्लुक शहीद हो गया, ताजुद्दीन शहीद 4 सदा से, अब्दुल कादिर शहीद एबटाबाद से, तारिक खान शहीद शांगला से, मुबीन मलिक शहीद जिसका ताल्लुक सर एबटाबाद से है। अब सर ये इसको डिनाई करना चाहते हैं कि जी कोई शहीद नहीं हुआ। मैंने इनको जो है ये सर आप भी शाह हैं, हम सब मुसलमान हैं, हमारा जितना भी प्यारा कोई इस दुनिया से जब चला जाता है ना सर, हम अल्लाह के हवाले कर देते हैं। वो हमारे लिए ना बहन भाई नहीं रहता, हमने उसका जनाजा पढ़ के मुसलमान होने के नाते उसको कब्र के नीचे मट्टी के नीचे देना होता है। सर ये तो इस कदर बेहिस हुकूमत है, इस कदर बेशरम बेहया हुकूमत है। सर सरदार शफीक खान लुढ़ के जिसका डेरा गाजी खान से ताल्लुक है, 4 दिन तक सर उसकी लाश उसके अंदर हॉस्पिटल के अंदर पड़ी रही। ये फिर डेविड लिखवाते रहे कि नहीं इसका तो एक्सीडेंट के अंदर जो है ये चला गया दुनिया से। तो सर इन्होंने तो लोगों को दफनाने भी नहीं दिया, इस कदर डिनाइल क्या आंखें बंद करके खड़े हुए हैं। सर एक एक शहीद की कहानी अगर मैं आपको बताना चाहूँ, इनको पता भी है कि नजरिया क्या होता है, इनको पता भी है कि बहादुरी क्या होती है, क्योंकि हमें तो पता है जब इनको पर मुश्किल वक्त आता है ये जूते छोड़ के लंदन भाग जाते हैं, दुबई भाग जाते हैं, जद्दा भाग जाते हैं। वो तो सर मेरा लीडर है, वो तो सर मेरा लीडर है, मेरे कारकुनान है, मेरे वर्कर हैं जो सर यहाँ पे जात पात को छोड़ के सर नजरिए की खातिर डी चौक आए थे, डी चौक आए थे। और फिर सर इनके बेहिसी देखे हर शख्स ने सर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हर शख्स ने सर प्रेस कॉन्फ्रेंस की मजाक उड़ाने के लिए, मजाक उड़ाने के लिए शहीदों को भी सर इन्होंने शक किया। मैं तो समझती हूँ तो मुसलमान कहना भी जायज नहीं है कि अंधेरे में 12 घंटे सर इन्होंने बिजली बंद करके निहत्ते लोगों के ऊपर गोलियां चलाई और आके यहाँ शेखियां मारते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि यहाँ तो कोई शहीद ही नहीं हुआ। हर वक्त का डिनाइल। क्या सर इन्होंने अल्लाह को मुंह नहीं दिखाना, इन्होंने वापस हलकों में नहीं जाना, इन्होंने वोट नहीं लेना, या सर हर दफा इन्होंने कार की डिग्गी में बुरका पहन के बूट पॉलिश करके इन्होंने हुकूमत लेनी है। और सर वो कहते हैं ना बड़ी कि मुझसे पूछते हो कि करबला कैसी थी, जो मेरे वतन का हाल है बस ऐसी थी। जब हम सर किसी वाक़े से इनको ताल्लुक देते हैं तो फिर सर इनको मजहब याद आ जाता है, ये फिर फतवे लगाने शुरू कर देते हैं। लेकिन सर हम यहाँ पे मेरा लीडर और हम लोग खड़े हैं। सर परसों से मैं इनका सर ये इनको
میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کی ساری کرسیاں خالی، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کہیں چھپ جائیں گے تو ہم سے کوئی سوال نہیں کرے گا۔ اب سر ہم نے ان سے کہا کہ ہم آپ سے مذاکرات کرتے ہیں۔ اچھا سر، مذاکرات پہ میں نے دیکھا ہے حکومت کر رہا ہے سر، کوئی سلطان راہی بن گیا ہے، کوئی جگہ بن گیا ہے، لگتا ہے سر کوئی پنجابی فلموں کے ہیرو ہیں سر، ایسا عجیب ایٹیٹیوڈ ہے کہ اس کو تو حکومت کہنا بھی جائز نہیں ہے۔ میرا لیڈر سر 500 دن سے بے گناہ اس وقت جیل کے اندر کال کوٹڑی میں، اور سر میرا لیڈر جب کال کوٹڑی میں سر اس کو کسی سے ملنے نہیں دیتے، ایکسرسائز کرنے نہیں دیتے، ٹی وی دیکھنے نہیں دیتے، اخبار نہیں دیتے سر، اس کے بچوں سے اس کو بات نہیں کرنے دیتے، آئسولیشن میں سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا ہوا ہے۔ لیکن پھر بھی سر جب میرے لوگ، میری پارٹی کے لوگ شہید ہوئے تو سر میرا لیڈر اتنا میچور ہے، میرا لیڈر اتنا بہادر جدار ہے کہ سر اس نے تو اپنی ذاتی کوئی چیز بھی آپ سے نہیں مانگی۔ آپ سے انہوں نے کہا کہ ہمیں پھر بھی ہم ڈائیلاگ پہ، جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، اس لیے ہم ڈائیلاگ کی انہوں نے کمیٹی بنا دی، اور ہم نے آپ کو کہا ہے سر ڈائیلاگ تو ہم ملک کے مفاد میں کریں گے، لیکن جو شہیدوں کی بات ہے اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ جو آپ نے 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ چورے کیا، ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ جو میرے لیڈر سمیت بے گناہ لوگ اس وقت جیلوں کے اندر ہے سر، ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور سر یہ جو آپ ترمیمیں یہاں پہ کرتے رہتے ہیں، ہمارے ایم این ایز کی مائیں بہنیں بیٹیاں اغوا کر کے اپنے مفاد کی، ویسے تو سر پورے ایوان میں ہمیں کوئی منسٹر یا فارم 47 والا وزیر اعظم نظر نہیں آتا سر۔ جس دن کسی کے کہنے کے اوپر انہوں نے یہاں پہ شب خون مارنا ہوتا ہے ان کے اوپر تو سر تو ماشاءاللہ پھر بھیڑ بکروں کی طرح یہاں پہ سارے موجود ہوتے، لائن حاضر کر کے آنکھ کے نیچے جھکا کے سارے موجود ہوتے۔ تو سر جب میرے لیڈر نے ڈائیلاگ بات کی نا تو یہ تو سمجھے ہماری شاید کوئی کمزوری ہے، ہماری میچورٹی ہے۔ آپ شیخیاں مار رہے ہیں، آپ میچورٹی کا مظاہرہ نہیں کر رہے، ورنہ تو پبلک جو پاور ہے آج بھی ہمارے پاس ہے۔ اور آپ لوگوں نے دیکھا اسپیکر صاحب، اور آپ لوگوں نے دیکھا کہ کل 16 تاریخ کو پشاور کے اندر چیف منسٹر علی امین گنڈاپور نے جب تمام شہداء کے لیے وہاں پہ کلخانی رکھی، سولیڈیریٹی رکھی، تو وہ تو سر پورا جلسہ بن گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ جب چاہیں جیسے چاہیں میرا لیڈر جب آواز دے گا، ہر روز اس کے کہنے کے اوپر عمران خان کا نام لیتے ہوئے، پاکستان کا جھنڈا لہراتے ہوئے انشاءاللہ لوگ بار بار عمران خان کے کہنے کے اوپر نکلیں گے۔ ناظرین اکرام، سوال تو پھر ہوگا کہ گولی کیوں چلائی؟ ناظرین، اسمبلی میں شیر افضل مروت صاحب اور عطا تارڑ صاحب کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا، اسی پر جو ہے زرتاج گل صاحبہ بھی بول پڑی۔ زرتاج گل صاحبہ نے کہا کہ ایک تو ہمارے لوگوں کو شہید کیا گیا، 26 نومبر کو نہتے کارکنان پر رات کے وقت لائٹس کو بند کر کے کارکنان پر گولیاں برسائی گئی ناظرین۔ اور اسی طرح شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ لاشیں بھی ہماری گرائی اور باتیں بھی ہمیں سنا رہے ہیں۔ ناظرین، ابھی تک اس بات کا کنفرم نہیں ہو سکا کہ لاشوں کی تعداد کتنی تھی۔ ایگزیکٹ جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بتائی گئی وہ 12 تھی۔ یہ اس وقت تک کی تعداد تھی جو مغرب سے پہلے جن لوگوں کو شہید کر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد کیا کچھ ہوا اس کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں کہ لوگ لاپتہ ہیں، شہید ہو گئے یا کدھر چلے گئے۔ ناظرین، اس بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں کیجیے۔ مجھے دیں اجازت، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔